अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद नदीम कुरैशी है और आप देख रहे हैं हमारा चैनल हेल्दी लाइफ। नाजरीन, जैसा कि आपको मालूम है रबी अव्वल का महीना शुरू हो चुका है और 12 रबी अव्वल की तैयारियां जो हैं वो जारी हैं। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सारे मुसलमान हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अल्लाह ताला के अहकामात और नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ऊपर अमल करते हुए हमारी ज़िंदगी शुरू से लेकर आखिर तक, कब्र तक उस पर अमल दरामद होना चाहिए। जब रबी अव्वल आता है तो हम चाहते हैं कि अपनी मोहब्बत जो है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा दिखाएँ और सवाब हासिल करें। जैसा कि कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अल्लाह और फरिश्ते हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं, ए ईमान वालों आप भी दुरूद भेजें। तो दुरूद जो है वो तो हमें पूरा साल, पूरी ज़िंदगी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे भेजना चाहिए, लेकिन ख़ास तौर पर रबी अव्वल के महीने में अगर हम दुरूद का ज़्यादा विर्द रखें तो हमारे लिए बहुत अच्छा होगा और सवाबदारी हासिल करेंगे। आज हमारे साथ हमारे भाई कुलीग आरिफ अली कुरैशी मौजूद हैं। हेल्दी लाइफ के प्लेटफार्म से हम इनको मौका देना चाहते थे क्योंकि माशाल्लाह इनकी बहुत ही अच्छी आवाज़ है और मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म में कराची में ये हम्द और नात जो है वो पेश करते हैं। तो आज हमने इनको इनवाइट किया है ताकि हमारे भी चैनल को चार चांद लगें और आरिफ भाई आए हैं अपनी खूबसूरत आवाज़ के साथ। पहले हम्द पेश करेंगे और फिर उसके बाद नात। चलें, ओवर टू यू आरिफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रबीउल मुबारक का, रबीउल अव्वल का बहुत बहुत मुबारक महीना हमारे दरमियान है और हेल्दी लाइफ के प्लेटफॉर्म से नदीम कुरैशी साहब की जानिब से आज नात रसूल मकबूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मदू किया है। तो मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझ नाचीज़ को अपने प्लेटफॉर्म पर आने का मौका अता किया और मेरी दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरे पढ़ना अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर फरमाए। सबसे पहले हम्द बारी ताला का पेश करूँगा, तो हो सके तो मेरे साथ मिलकर पढ़ेगा। अल्लाहु जल्ला जलालहु, अल्लाहु जल्ला जलालहु, अल्लाहु जल्ला जलालहु। तेरी शान अम्मा नवालहु, अल्लाहु जल्ला जलालहु, अल्लाहु जल्ला जलालहु, अल्लाहु जल्ला जलालहु। और तेरे नाम, तेरे नाम, तेरे नाम पर मेरे खुदा मेरा दिल फिदा, मेरी जान फिदा, तेरे नाम पर मेरे खुदा मेरा दिल फिदा, मेरी जान फिदा, मेरे रूह की है यही ग़िज़ा। तेरा नाम लब पे रहे सदा, तेरा नाम लब पे रहे सदा, हो तेरी रज़ा मेरी आरज़ू, अल्लाहु जल्ला जलालहु, अल्लाहु जल्ला जलालहु। और तेरे नाम जो हिसाब रोज़
سوال ہو نہ جواب ہو، نہ سوال ہو نہ جواب ہو، میں رہوں حضور کے روبرو، اللہ جل جلالہ، اللہ جل جلالہ، تیری شان نوالہ، اللہ جل جلالہ۔ نعت رسول مقبول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حمد کے بعد پیش کریں گے، تو سماعت فرمائیے گا، انشاءاللہ بہت ضرور آئے گا۔ ماشاءاللہ سے بہت ہی عمدہ حمد سنی پہلے ہم نے عارف سے، بہت ہی پیاری آواز، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے، انہوں نے ہیلدی لائف کے پلیٹ فارم سے دونوں چیزیں ہمیں پیش کری۔ اب ہم چاہیں گے ایک چھوٹی سی دعا عارف ہمیں کروائیں پاکستان کے حالات کے لیے، اور خاص طور پہ سیلاب زدگان کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد ان کے اصل گھر اور ان کے جو مقامات ہیں وہ اس پہ جائیں، اور اپنی زندگی جس طرح پہلے گزار رہے تھے اس سے زیادہ اچھے طریقے سے جو ہے وہ گزار سکیں۔ چلیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الموت وقنا عذاب المیزان۔ یا باری تعالیٰ، یا پاک پروردگار، تیری بارگاہ میں دعا ہے، یا اللہ سیلاب زدگان کو امن و امان عطا فرما، یا اللہ ان کا مستقبل اچھا فرما، اپنی حفاظت عطا فرما، اپنا خیر عطا فرما۔ یا اللہ تیری بارگاہ میں دعا ہے، وطن عزیز پاکستان کو امن و امان عطا فرما، استحکام عطا فرما، پاکستان میں رہنے والے لوگوں کو سلامتی عطا فرما۔ یا اللہ پاکستان کی کامیابی ہمارا مقدر بنا، آمین۔ اور ہم تمام لوگوں کو ربیع الاول کا جو ایک مبارک مہینہ ہمارے درمیان چل رہا ہے، یا اللہ اس مبارک مہینے کے صدقے بالخصوص جو سیلاب زدگان ہیں، ہمارے بھائی ہیں جو تکلیف میں ہیں، جو پریشانی میں ہیں، مصیبت میں، یا اللہ تو بہتر جانتا ہے، ان سب کی تکلیف پریشانیوں کو دور فرما۔ آمین۔ اور یا اللہ اس مبارک مہینے کے صدقے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی پکی محبت کا دم بھرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عظمیٰ نصیب فرما۔ کہ اللہ تیری بارگاہ میں دعا ہے، مانگی جانے والی تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ امید کرتے ہیں آج کی یہ ہماری چھوٹی سی کوشش اللہ تعالیٰ کے لیے ہم نے جو پیش کی ہے اس کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور جو چھوٹی سی ہم نے دعا کی ہے اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرے۔ ہماری اس ویڈیو کو لوگوں سے شیئر کیجئے، لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ آخر میں چلتے چلتے ایک دفعہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ درود شریف پڑھیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک ہیلدی رہیں، خوش رہیں، فٹ رہیں۔ اللہ حافظ۔